कहूंगी, कटमुल्ला कहूंगी, दाढ़ी वाला कहूंगी, उसका नाम लेकर गाली दूंगी, तो नेचुरली बात है मैं खाऊंगी। मैं कोई भगवान हूँ वो मुझे गाली नहीं देगा? देगा मुझे अगर मैं गाली दूंगी तो। बिल्कुल। तुम अपने पैनलों पर बैठ के पहले बकवास करवाते हो, फिर तुम कहते हो वो कटुआ आया, वो मुल्ला आया, बोल गया। अरे मौका किसने दिया बोलने का? स्वीटी कह रही है आप परेशान पर आपस में क्यों लड़ते हो? स्वीटी हमारे साथ भी बिल्कुल हमारे साथ भी, सबके साथ यही हो रहा है। मतलब ये तो स्वीटी पारुल 15 महीने से गाली है ना। मैं तो चलो यूट्यूब पे नहीं थी तो बची हुई थी, लोग कुछ बोलते थे मैं कभी देखती नहीं थी, बाइक ले गए मीडिया वाले, बात खत्म। यहाँ पर तो गंदगी के सिवा है ही कुछ नहीं। मैंने आपको 2-4 दिन पहले कहा था कि डॉक्टर साहब यहाँ गंदगी है, आप शांत हो जाओ, आप नहीं सह पाओगी, क्योंकि भाई इन्होंने हमें हाई बीपी का मरीज बना दिया, इन्होंने हमें बात बात पे रोने वाला बना दिया। अब जिगरा पक्का किया कि भाई ये तो गंदे लोग हैं, इनके मुंह नहीं लगना, गंदे लोगों के मुंह लग के अपने आप को गंदगी में नहीं परोसना। मैंने तो कहा कि भाई रजिस्टर लगाओ, 1000 रोज की गाली आस्था माँ को दो, आस्था माँ के ऊपर गंदे गंदे ब्लेम लगाओ। मेरे पाप मेरे कष्ट जो मेरे अनजाने में मेरे से गलतियां हुई हैं वो मेरी कट जाए। मैं तो कहती हूँ बनाओ तुम रजिस्टर, दो गाली मुझे। यहाँ पर डॉक्टर साहब आपको यही कुछ मिलेगा, आपसे कोई भी कोई बात होगी तो यार ये लोग मुझे इस तरह से कर करके क्या है ना कि मुझे बेशरम बना रहे हैं, मुझे पक्का बना रहे हैं कि मैं गाली सुन सुन के बेशरम बेहया हो जाऊं और फिर मैं इन्हीं की तरह बन जाऊं। ये इस तरह से व्यवहार कर आप नहीं हम लोग ये शो पर निकाल जाएगा। स्वीटी कह रही है जो कह रहे थे ना कि हम गाली नहीं देते, हमारे चैनल पे गाली नहीं चलती, हमने कभी किसी को गंदा नहीं बोला, वो कह रही 100 वीडियो निकाल के दे दूं, 100 वीडियो, शॉर्ट वीडियो बनती है 100, एक उसकी इनके एक लाइव की है ना, 100 वीडियो बन जाएगी कि गाली देते कि नहीं देते। मतलब हर बंदा कहता मैं गाली नहीं देता, तो फिर गाली देता कौन है? कहाँ से गाली की स्टार्ट हुई, किसने दी? मैं तो आज खुद उनको मैं बोल रही थी, सुना रही थी कि तुम लोग ही चुप नहीं होते हो। अगर स्वीटी सुन रही होगी तो मैं तो खुद उनसे लड़ रही थी, तो वो बार बार मुझसे ही सवाल किए जा रही है कि आपके साथ ऐसा होता, तो मैंने कहा बहन मेरे साथ हो चुका है, मैंने एक बार बोला तो दोबारा मैंने रिपीट नहीं किया, तुम लोग रिपीट करते हो तो ऐसा होता है। मैं तो उनको बल्कि उल्टा डांट रही थी उनको। बीच में कहां से इकबाल आ गया कि मेरा जो है दुख जो है आंसुओं में आ गया, और वो पता नहीं लाइव में किस किसने सुन लिया, मुझे खुद पे भी कंट्रोल नहीं मैं कर पाई। वीना नागी जी, डॉक्टर साहब ये काम नहीं कर सकती, ठीक है। हम लोगों की जो अंदर का जो हमारी आत्मा है ना, हम रो सकते हैं, रोकर अपने परमात्मा को दुख सुना सकते हैं, हम बदले में गाली नहीं दे सकते, क्योंकि हमने यहाँ पर कुछ ऐसे करके भी देखा, ज्यादा नहीं करके देखा, पर लोगों को समझ नहीं आई, तो हमने कहा कि जियो अपनी जिंदगी जियो, तुम यूट्यूबर के बादशाह बन जाओ गाली देके, कि गिनीज बुक में तुम्हारा नाम लिखा जाए कि भाई ये बंदा ये बंदी थी जो ये गालियां देती थी। हमें नहीं, डॉक्टर साहब गालियां नहीं दे सकते। जी डॉक्टर साहब, मैं आपको भेजूंगी वो वीडियो, आप सुनेंगे तो आप इतना मतलब इतना गंदा महसूस होगा, और वो गुस्सा मैंने अपने अंदर ही भर लिया, मैंने किसी को नहीं बताया कि कोई बात नहीं, इग्नोर करो इग्नोर करो इग्नोर करो। वो पता नहीं कैसे ऑटोमेटिकली वो लाइव में सिचुएशन ऐसी हो गई कि मेरे को बताना पड़ गया कि मैं क्यों रो रही हूँ। लेकिन इस तरह से मैं सबको बताना चाहती हूँ कि इसी बात को लेके कि अगर कोई अपना विचार रख रहा है, चाहे वो सही है या गलत है, आपको गाली देने का तो अधिकार नहीं है ना किसी को। आप उसको बोल सकते हो कि आप गलत हो, मानना ना मानना मेरी मर्जी है, लेकिन आप उसको गाली दो, ये कौन से संविधान में लिखा है, कौन से कानून में लिखा है कि आप उसको गाली देके रोकोगे, उसको जलील करके रोकोगे? ये कहाँ लिखा है? और कायरों की तरह विदेशी चैनल पे बैठ के कायरों की तरह वहां बैठ के गाली दी जाती है कि हम कुछ बिगाड़ नहीं सकते। अरे हम बिगाड़ने पे आएंगे तो आप ये लगा लो कि जिनके तुम सगे बनते हो वो लपेटे में आ जाएंगे, इसलिए हम कुछ बिगाड़ नहीं पा रहे तुम्हारा, क्योंकि हमारे भाई बहन लपेटे में आएंगे, तुम तो फिर वहां बैठ के ताली बजा लेना। लेकिन मैं ये कहती हूँ कि एक बार फरीदाबाद छोड़, हरियाणा छोड़, तू एक बार भारत आ जा और भारत में बैठ के तू गाली दे दे, फिर मैं जानू, पुलिस जाने, मेरे बल्लभगढ़ की पुलिस जाने और तू जाने, एक बार तू आ जा यहाँ पे भारत में ही आ जा और भारत में बैठ के
پھر تو یہ گالی دے، پھر ہمارے بلب گڑھ کی پولیس تجھے یہ بتائے گی کہ عورت کے ساتھ اشلیلتا کرنا کتنا بڑا اپرادھ ہے، چاہے وہ عورت ہی کیوں نہ کرے، چاہے وہ عورت ہی کیوں نہ کرے۔ ایک بار کائروں کی طرح وہاں بیٹھ کے، وہاں ودیش میں بیٹھ کے گالی دے رہی ہے۔ ارے تھوڑی یہاں بھارت آ نا، میں بتاؤں پھر تیرے کو، لیکن وہی بات ہے، پتہ ہے کچھ کر نہیں بگڑے گا، ہم کرتے رہتے ہیں۔ آپ کو بھی وہاں پر میرے کو کسی نے بتایا آپ کے بارے میں کہ آپ رو رہی ہو، تو مجھے یہ چیز کا دکھ لگا، تو میں نے آپ کو کال کیا اس لیے کہ بھائی کیوں رو رہے، کیا کارن۔ تو اس بچوں نے مجھے بتایا کہ وہاں پر جو ان گندگی کا ٹھکرا تھا وہ آستھا ماں آپ کے سر پہ پھوڑا جا رہا تھا کہ یہ آستھا ماں نے گالیاں دلوائی ہیں، ایسے ہی کچھ تھا۔ نہیں، کسی نے نہیں، ایسا کچھ نہیں تھا، کسی کا نام ہی نہیں لیا گیا۔ آستھا ماں کا کیسے کوئی نام لے دے گا؟ کوئی پاگل ہے وہاں پہ، یا میں پاگل ہوں یا وہ پاگل ہے جو ڈائریکٹلی آپ کا نام لے دیں گے؟ وہ تو یہ تو ویسے بھی اپرادھ ہے، کسی کے اوپر جھوٹا بلیم لگانا تو کرائم ہی ہو گیا نا، غلط چیز ہوگی یہ تو۔ وہ تو پولیس کا کام ہے، جانچ ایجنسیوں کا کام ہے نا ماسٹر مائنڈ کو ڈھونڈنا، وہ ہمارا کام تھوڑی ہے۔ ہم کیسے نام لگا دیں گے کہ بھئی جو ہے آپ وہ آپ کا نہیں، یہ اگر کسی کے دماغ میں، کیونکہ جو وپکشی ہے نا ان کے دماغ میں ایک ہی بات چلتی ہے، مطلب اب یہ وہ کیا ہے پاکستان والا، ارے اس نے تھمبنیل لگایا، اس نے اتارا اپنی زبان پہ، میں نے دیکھا یہاں کنٹرول نہیں ہے بھائی، جس کو لگتا ہے ابھی کمرے سے باہر نکلتی ہوں، ماں کمکھیا کا جل پڑا ہے، گنگا جل پڑا ہے میرے گھر میں، وہ ترونی کا جل پڑا ہے، میں تینوں جل اپنی چولی میں بھرتی ہوں اور قسم کھاتی ہوں، اور وہ بھی مہیلا پروش جو بھی ہے وہ بھی اپنا گنگا جل لے کے اپنے بچوں کے سر پہ رکھ کر بولے کہ آستھا ماں نے گالی دلوائی ہے۔ جاؤ، یا تمہارا ستیہ ناش یا میرا ستیہ ناش ہوگا کہ تم بیٹھ کر کچھ بھی، اتنا گندا وہ پینل ہے وہاں پر، کہا جاتا ہے حیدر جیسے ہی انٹر ہوگا سر کاٹ دیں گے، یہ کر دیں گے، چھاتی کا خون پی جائیں گے، اس کو مار دیں گے۔ پینل، میرے پینل پر آ کر کوئی بات بولے پٹک کے نیچے ماروں گی، اور زندگی میں پینل پہ نہیں وہ آئے گا بکواس کرے گا۔ تو یہاں پہ پینلوں پہ بٹھا کر نیچے سے آواز ماری جاتی، آؤ اوپر آؤ، فلاں فلاں بندہ آ گیا، فلاں فلاں مہیلا آ گئی، تو جواب دے، آجا تو گندا بولتی ہے تو جواب دے، آجا تو گندا بولتا تو جواب دے۔ وہاں پر پینلوں پر بٹھا کر خود بلوایا جاتا ہے۔ آپ کا چینل ہو، آپ کے چینل سے کیسے کوئی بول سکتا ہے؟ خود چینلوں پر بٹھا کر تم گند بلواتے ہو، تم دنیا بھر کی گندگی بلواتے ہو چینلوں پہ بٹھا کے، اور کہتے ہو کہ ہمارے چینل سے کبھی گندگی ہوئی نہیں۔ ارے تمہارا مانسک سنتولن ٹھیک ہے؟ اپنی خود کی ویڈیو اٹھا کر دیکھو، خود کے لائیو دیکھو اپنے، تمہیں پتہ لگ جائے گا تم کتنی گندگی کرتے ہو۔ شرم آنی چاہیے، شرم۔ مطلب تم پینلوں پہ گندے گندے دو کوڑی کے لوگ بٹھا کر ان سے گالیاں دلواؤ گے، ان سے لوگوں کے سر کٹواؤ گے، خون کرواؤ گے۔ ارے بھاڑ میں جائے پاکستان، 9,000 دو پاکستان کو گالی اور پاکستان والے تمہیں دے، بھاڑ میں جاؤ تم اور تمہارا پاکستان۔ میں نہ جانتی بالکل کسی کو، میں کسی پاکستان والے کو گالی دوں گی تو میں پاکستان والے سے گالی کھا لوں گی، جب میں دوں گی نہیں تو پاکستان والے کی کیا ہمت ہے ڈاکٹر صاحب مجھے گالی دے گئے۔